तदब्बर तो सदके हाँ पुत्रां समेत भेरावां समेत ज़िबा हो गया कम वड्डा कर गया रसूल दा पुत्र मुल्लां दा दीन केड़ा है मुस्तफा दा दीन केड़ा है इमाम हुसैन नाने दी उम्मत विच लकीर पा गया बन्ना छिक गया दो पार्टियां बना गया 11 मुहर्रम तू लैके कयामत तक सुन्नी शिया वहाबी देवबंदी बरेलवी नहीं बनना या कलमा नबी दा पढ़ के यजीदी मुसलमान बनना या हुसैनी मुसलमान बनना इन्हां दोवां इस्लामां दे नक्शे लब्बैक या हुसैन लब्बैक या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वंड कर गए कयामत तक मुल्लां दा दीन किथे मुस्तफा दा दीन किथे मुल्लां दे दीन दा नुमाइंदा 9 लाख बंदा नाल लैके करबला आ गया मुस्तफा दे दीन दा नुमाइंदा 72 लैके करबला अजाना दो पासे ने नमाज़ां दो पासे ने कारी कुरान ने हाफिज़ कुरान ईमान कुरान नाल बलवा लाले मेरे सुन्नी भाई दस नबी दी औलाद नूं मारन वाले हिंदू सिख यहूदी मुशरक ने कुछ हाजियों ने मिल के काबा गिरा दिया नबी दे पुत्र नूं कुरान दियां कारियां मारिया काबे दियां हाजियां मारिया जुमे दियां नमाजियां मारिया अज तन क्यों भुलेखा लगता है कि मौलवी दा दीन केड़ा है ते मुस्तफा दा दीन केड़ा चश्म पोशी करना है ना सियासत करना है ना शरीका करना है ना तू एक मौलवी दी आखे लग के केड़े वेड़े नूं मत्था ला लिया तू चौं शियां दी जिद च आके रसूल दे पुत्र दे घर नूं कंड कर गया तू मैं नहीं मजलिस इत्थे आउण देनी इत्थों जुलूस नहीं निकलन देना 11 मुहर्रम तो लैके कयामत तक दो ही किस्म के मुसलमान नहीं या कलमा पढ़ के यजीदी मुसलमान ने या हुसैनी मुसलमान तू मजलिस डाक के अजादारी डाक के मातमदारी रोक के शियां सुनियां नाल मत्था नहीं लाया तू वोट यजीद की संदूकड़ी च पाया तू 1400 साल बाद दसिया मैं तेरा असी कतल होके वट्टे खा के इमाम हुसैन की अजादारी करा के दसिया रसूल दा पुत्र असी तेरे ये जंग यजीदियत और हुसैनीयत दी मुल्लाइयत और मुस्तफावियत दी पार्टी वाजे कर अपनी कौन है तू ना काले कपड़े पाई ना अलम लाई कोठे ते ना चौकी च मातम करी किरामन कातबैन पार्टी ते दस ना तू केड़ा है यजीदी है या हुसैनी 9 लाख वाला मुसलमान है या 72 वाला तू नमाज़ां दी विसाखियां ते जन्नत जाना ही रोज़ियां दी टेक लैके जन्नत टुर जाएगा इबलीस तो बड़ा नमाजी है तू 6 लाख साल का नमाजी समेत नमाज़ां जहन्नम पे आई मेरा मकसद को नमाज नूं डी ग्रेड करना या अहमियत कम करना नहीं लेकिन लानत पाई उस नमाज से जिहड़ी तेन शब्बीर की दुश्मनी लै जाए कदी रोज़ा ना रखें जिस बुग़्ज़ अहले बैत हो रसूल आले रसूल मत्था ला के इबादत क्यों पिया करना तू 7वें नंबर ते पलीत शिमर आया ये 16 दफा दा हाजी जे तेरे नबी दे पुत्र दा कातल 16 मरतबा दा हाजी है कुरान दा कारी है एक कुत्ता हरामजादा एडा सोहना कुरान पढ़दा है कुरान दी तलावत सुन के बच्चा मां दा दुध छड़ देंदा है कातल तेरे नबी दे पुत्र दा इमाम हुसैन नूं के प्यादा है शबीर दी नूं झोली च उठा फरमाया मैं कोई गल करनी है बेटी नाल हो सके सारा वक्त जाया पे होंदा है उठा उठा के करना ही आदा तेन कत्ल करके जुमा पढ़ना है जुमे दियां नमाजियां मार देता नबी दा पुत्र कुछ हाजियों ने मिल के काबा गिरा दिया इस घर नूं मुसलमाना मार देता नबी तो फौरन बाद हालात चेंज हो गए कितने जनाजे च बंदे रले ने नबी दे जनाजे च 3 दिन नहीं जनाजा पिया रहा अजे नबी दी कबर दी मिट्टी दे रंग नहीं बदलिया मुसलमानों दी नज़रां बदल गई नबी दी बेटी दे दरवाजे ते अग लग गई मैं गलत पढ़ रहा
قادر مطلق میں معاف نہ کرے، لیکن پھر ساڑے ممبر دے کوئی تقاضے نے، اسی اتحاد دے قائل ہاں، کنائے نال گزر جانے ہیں۔ 4 بیٹیاں نے، ایک بیٹی میں بحث ہی نہیں کردا۔ فاطمہ زہرا دے تین یقین ہے نبی دی بیٹی ہے؟ قرآن تے ہتھ رکھ کے میں دسنا، فاطمہ زہرا پیغمبر دی بیٹی دنیا تو سوکھی گئی ہے؟ اگر سوکھی گئی ہے تو کیوں آدھی ہے یا علی میرے جنازے دا اعلان نہ کریں؟ یا علی رات دے اندھیرے چ میرا جنازہ چاہیں، یا علی وہ بندے میرے جنازے چ نہ ون جنہ بابا دا نہیں پڑھیا، یا علی میریاں قبراں دا نشان مٹا دے، یا علی ڈر گئی آئی۔ سیدہ میں پڑھیاں نے کتاباں، رخسارہ زخمی ہے نبی دی بیٹی دا، ہاتھ ٹوٹے ہے نبی دی بیٹی دا۔ میں اپنے خدا و مصطفیٰ نو حاضر و ناظر کر کے اپنے واسطے بددعا کرنا تاکہ تین یقین ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ بلوال علیہ۔ اگر میں جھوٹ بولا خدا میں نے نہ قدمت غرق کر دے، پیغمبر دی بیٹی فاطمہ زہرا موئی نہیں ماری گئی ہے محمد، جنہ دی ہائے نکلی ہے تیری مہربانی والی۔ 18 سالاں دی زندگی ہے تے دعاں پہ منگ دی، اللہم عجل لی وفاتی، اے میرا اللہ میں نے موت دے دے میں مر جا میرا اللہ۔ 7 چادرانچ کفن بہار الانواری چ علامہ مجلسی لکھے ہے، 7 چادرانچ کفن نبی دی بیٹی دا، 7۔ جس ویلے 7ویں چادر منگی نا فضا یا علی ایک ہور دیا جے، تے فاتح خیبر ٹکرا مار کے دیواراں تے رننا ہے، فضا اتنیاں چادراں کے کرنیاں، رو کیا دیئے کہ دساں زخمی اتنی ہے، جیڑی چادر دینیاں پاسے والا خون رک دئی کوئی تے میں نہ دی انہیں دفنا۔ میں بابے نو جا کے پوچھاں، بابا مسلمان یتیمہ نو کیوں مار دینے بابا؟ اللہ تیری ہائے قبول کرے، انہاں بچیاں دی زندگی ہوئے، اماں حسین دی راضی جائے، جتنے پہ روندے ہو کل حسین دی ماں شفا کر دے۔ کوئی نہیں بی بی پاک اسی اتنے جو ہے، اسی تیرے پتران دے نوکران تے کمزور آن سی، اسی تیرے پتران رونے تے ترلے کرنے بندیاں سن کو نہیں رون دینا، بس ایک کوئی دعائے تیرا بقیت اللہ پتر جلدی آ جائے۔ بی بی پاک انہوں نے بھیج دے ہو، اسی وارث دے ہوندے ہم بے وارث ہو گئے۔ رات تو ڈھل پئی، سیدہ بنت مصطفیٰ دا جنازہ لی تیار کر کے حجرے چ رکھیا، اعلان کیتا ہو میریاں پتر دیاں سارے آجو ماں نال ودا کرو، میں توڑی ماں دا جنازہ چان لگا۔ سارے ماں دے حجرے چ ماں دی چارپائی نال ملن آئے، ایک 5 سالاں دا حسین نہ آیا۔ وہ بچیاں دا ہی حکم ہے، وہ ایک وین کر لگا۔ علی دن میں حجرے چ ویڑے چ نکلا ہوں، حسین نو ویکھاں 5 سالاں دا او ویڑے چ بیٹھے رہوں، مونڈے تے ہاتھ رکھیا نے، حسین حسین جی بابا۔ فرمایا دا حکم ہے میرا جنازہ رات دے اندھیرے چھٹے اٹھنا ملنا مانو میرا پتر، پھر میں جنازہ چالا۔ حسین حسین ہے، حسین راز خدا ہے، اکھاں اتھروں نال بھریاں نے، سامن دے بدراں طرح وسدیاں نے۔ فرمایا بابا تسی چالو میں کو نہیں ملنا۔ حسین کیوں ناراض ہیں؟ فرمایا بابا غریباں دا کیڑا حق ہے تے کیوں نہیں ملدا؟ فرمایا بابا میں ان کو نہیں جو ملنا۔ کیویں ملنا ہی بابا؟ جی میں مسجد چ آمدا ہی نا تے اما جان مسلے تے بیٹھے ہوندن تے میں نے ویکھ کے بڑا پیار نال آدن حسین حسین آ نا، تے میں گودی چ بیٹھ جاندا ہے۔ ایک باری اما نو آکھو این کر کے پھر بلایا ہے، میرا پتر وہ کفن نیچے۔ فرمایا بابا بطول کفن نیچ بول دی ہے، مریم بولی ہے نا، کیا چاہنا ہے؟ فرمایا بابا میں اتھے کھلوتا تسی چلے جو اما کھول۔ اما نو آکھو انہی آکھو بابا، اما نو آکھو غریب پتر پہ آ دائی، کربلائی مسافر پتر پہ آ دائی، ایک واری کفن جو ہاتھ کڑ کے بلا لے۔ علی یادے نے ایک گل میں پتر نال ویڑے پہ کرنا تے مدینہ یسرب ہلن لگ گئے۔ علی یادے نے میں اینج کر کے حجرے چ ویکھے تے نبی دی بیٹی دے کفن بند ٹوٹ گئے نے۔
95 दिन पासे तो हथ ना चाण वाली दोवे हथ बाहर कढ़ के आदि बिस्मिल्ला ओ मेरा भजदे घोड़े तुलाण वाला, बिस्मिल्ला ओ मेरा वहंदियां दरियावां दी मन ते तस्सा मरी, मरहबा मरहबा। कोई अजीब रूहानीयत मजलिस विच अम्मा बुलाया 5 सालां दा भजदा मां दे गल लगे ते बतूल दे लब हल्ले ने ते हौले हौले आवाज आई है लै या अली गवाह रही इदी अल्लाह भी नहीं मोड़दा ते मैं ते मां ना, मैं इदी क्यों मोड़ा ते मेरा पुत्र भी फिर एक गल याद रखी औखे वेले तू आखे ते मैं बुलाया ही, उन्हें गल याद रखी किसे मोड़ ते मैं भी आवना ते मते तू ना बुलाए। मां दे गल चुबाई पर कट के आदा अम्मा मैं हुसैन हाँ, अल्लाह दा कदी नहीं रखिया नाने दा नहीं, अम्मा तेरा कदन उधार रखना है जदन दिल भी बुलाई। मां रात दे अंधेरियां च अली दफनाई नहीं, अली छुपा दिती, जिदियां 7 चादरां च कफन आई उदियां 40 कब्रां बन गई। ऐ खाके मदीना तेरे जर्रों में अभी तक हम बिनते पैगंबर की लाद ढूंढ, गुमशुदा कबर दा वारस जल्दी आ जा, प्यो दियां शाइयां विच डर के सौण वाली तेरा राह वेख रही है, प्यो दे कातलां दी महल्लां दे नाल कोई 4 सालां दी सहमी बैठ के तेरा इंतजार कर रही है। वक्त गुजरदा रहा, 28 रजब दी दीगर आ गई, शबीर करबला वास्ते तैयारी की थी, काफिला नाल लैके जन्नतुल बकी मां दी कबर ते आ गया। अम्मा दुखे पासे आली अम्मा, ओ मेरी दुनिया तो रोंदी टुर गई अम्मा, अम्मा मैं हुसैन मुसाफिर सलाम करन आया, अम्मा एक तो दसन आया आखिरी सलाम होवे तो मैं टुर चलिया, इहदे बाद मैं मदीने नहीं आवांगा, ते अम्मा दूजा दसन आया गल मैंने सारी याद है, अम्मा तू मेरे ते बड़ा दैन कीता है, तू 95 दिन एक हाथ नाल तस्बीह पढ़ी है, अली जे शहनशाह दा सलाम एक हाथ नाल कीता है, मैं एक बारी आख्या ते अम्मा तू 2 बारी हाथ चा लिया, अम्मा मैनू वादा याद है तो मैं टुर चलिया और मैं कोई नहीं आवना, अम्मा जिथे दिल आवे ना तेरा तू आ जाई, अम्मा एक बारी तो मैं ना क्या आखना हुसैन, अम्मा मैं ना रहा मेरे टुकड़े बोलणगे जी अम्मा, अम्मा मैं उधार लहा देंगा, वो उधार कदन लथा एक वैन करना। 28 रजब नूं टुरिया काफिला, 3 शाबान या 4 नूं मक्के आया, 8 जिल हज ये हालात बदले, शबीर हज नूं उमरे च बदल के बगैर हज पड़े मक्क्यों निकल पिया, 9 जिल हज जंगलों च पहुंचिया, मुसलमाना सफीर हुसैन मार दिता, बड़ा रोया ईद दी रात हुसैन, औखे वेले मावां बड़ियां याद आउंदियां ने, जंगलों च बह के मुंह मदीने अल करके दे अम्मा आ ना, अम्मा पुत्र दे दुख वंडाल कोई ना आई मां, 2 नूं करबला गए, 60,000 दिनार दी जागीर खरीद के नाने दी शक्ल वाले पुत्र दे ना कर दी, मां कोई ना आई, 6वीं नूं पानी बंद हो गया, मां ना आई, 7वीं नूं मुक गया, मां ना आई, दा मुहर्रम चढ़ी, लुट पै गई हुसैन दे वसदे घर पे, बलवाला ले लाशा चैंदा रहा, मां दा रहवेदा रहा, कोई 2 मील तुम, कोई 4 मील तुम, कोई 9 मील तुम, कुरान दी कसम है हर लाश चाहिए, औखी लाश अली अकबर दी चाहिए। 18 सालां दे जवान पुत्र नूं चाह के 57 साल दा बुढ़ड़ा प्यो 2-2 कदम चेंदा ही 9 वारी मदीने आला दई, अम्मा मेरा अकबर मारा गया, मां कोई नाई, कासम दे टुकड़े चुने मां नाई, अब्बास दे बाजू चाहे मां नाई, असगर दी कबर बनाई मां नाई, भज दे घोड़े तू सज्जे रुखसार दे बाहर आप लै गया, मां ना आई, लाशां ते घोड़े भज गए, मां ना आई, खैमियां नूं लुट पै गई, कुबरा दा दाज बंदे लुटन लग पे, मां ना आई, अग लग गई सैयदादियां दे खैमियां नूं, घोड़े भज गए, मां कोई ना आई, कदन आई मां, कदन लत्ता उदार, 11 मुहर्रम शामे गरीबा, रात अद तो ढलिए, खुदा लानत करे जमाल बेगैरते, लाशां दी तलाशी पे लैंदा, 11 दी रात चानना आई रात दा, ए लाशां नूं पिया वेदा, इदी तक कई हुसैन दे कमर बनते, अली असगर दे नानकियां एक कमर बंद चमड़े दा इमाम हुसैन नूं हदिये च दिता, जिहदे च कीमती हीरे जवाहरात लगे आन,
اس کتے دے بچے دی تاکئی نو پاکئی ہون ایدہ چھڑان والا کوئی نہیں رہ گیا اس آکھیا میں کسے طریقے کمر بند کھولنا ٹردہ ٹردہ حسین دی لاش دے آیا کمر بند ہاتھ پایا کپیاں رگن چواز آئی او ملعون حیا کر کل میری لاش لنگنا ہے میں نے ان بے پرد کر کے نماز کمر بند نال بننی ہوئی آئی تاکہ نہ کھولے مقتل دی روایت ناوے میں تیرا مجرمہ بے غیرت ہاتھ ہٹاندہ رہا ہاتھ نہ ٹیا رات دے اندھیرے چانے چ نظر آیا اکبر دا بابا جنت دے بادشاہ دے سجے ہاتھ چ بڑی سونی مندری آئی ایک کمر بند چھوڑ کے مندری لہان لا پیا زخمی ہتھاں چو مندریاں نہیں لاندیاں میں خود زنجیر زاننا میں تیری منت پیا کرنا کدی کسے فتوے دی زادی چاہ کے خون دا پرسا نہ چھوڑی ماتمیاں میں ممبر دی قسمیں کتے دے بچے پتھر دی پڑی تلے رکھیے زینب دے بھرا دا ہاتھ رکھے آئے او جڑے حلقے دے ماتمیوں جمال ضربہ مارنیاں شروع کی تیاں آج تائیں تیرے ڈار تو پڑے ہے اس انگلی وڈی ہے من قرآن دی قسم زینب دے بھرا دے ہاتھ وڈے نے اے ہاتھ وڈن دی ڈھیلائی نور دیاں ماریاں لتھیاں محمد مصطفیٰ علی مرتضی حسن مجتبہ کربلا نور دیاں اماریاں لتھیاں شبیر دی آواز آئیے نانا بابا بھائی سارے آئیو میری اماں نہیں آئی علی دی آواز آئیے جنت چو ساڑے نال آئیے او ٹبے تے کھلو کیا دیئے ٹر جاؤ میں چکیاں پی پی پالے آئے آج میرا پتر میں بلاوے میں تایا ہونا ہے میں ادھار منگ آفرین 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 پتہ لگے مظلوم نما ادھار منگڑائیے جڑی روایت میں پڑھیے شبیر دی لاش ٹر کے نہیں گئی ٹکڑے جوڑ گئے نو ٹکڑے جوڑ گئے کروٹاں بدلیاں نے شبیر دی لاش مالے پاسے بھلوالا لیا پنجویں کروٹ لاش لئیے فاتح خیبر چیخ مار کیا دن بس کر میں تیری اماں بلاوا فرمایا بابا نہ بلاؤ ماما آون پتران دا حق بندہ ہے اے تے ٹبے تے کھلوتی ہے آج مدینیوں سدیا میں مدینے تائیں ونیا ماں دے قدمہ تے ہاتھ رکھ کے پیادہ ہے تائیں کفن وچوں میں کو سدیا بے کفن سدیں دیا وانتا داد گنے ماتم حسین ماتم حسین